बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मक्का, जिसे कुरान में बक्का भी कहा गया है और जहां मुसलमान उम्रा और हज अदा करते हैं, वजूद में आने वाला खुश्की का पहला टुकड़ा था। साइंसी तौर पर ज़मीन पर मौरिज़ साबित शुदा हकीकत यही है कि ज़मीन की पैदाइश के इब्तिदाई अयाम में तमाम कुर्राए अर्ज़ पानी में डूबा हुआ था, यानी एक बहुत बड़ा समंदर था। बाद अज़ां इसकी तह से आतिशफ़शां फटे और उन्हीं से ज़मीनी परत के नीचे पिघले हुए चट्टानी मवाद और लावे को बड़ी मकदार में ऊपर धकेल दिया, जिससे एक पहाड़ी मौरिज़ वजूद में आई, और यही वो पहाड़ी थी जिस पर अल्लाह ताला ने अपना घर क़िबला बनाने का हुक्म दिया। मक्का की स्याह बसालट चट्टानों पर की गई साइंसी तहकीक से साबित हो चुका है कि ये हमारी ज़मीन के कदीम तरीन पत्थर हैं। मक्का से ही फिर बकिया ज़मीन को फैलाया गया और दुनिया के दूसरे खत्ते वजूद में आए। हदीस नबी की रौ से भी इस बात की तायद की जाती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काबा पानी के ऊपर ज़मीन का एक टुकड़ा था, इसी से बकिया ज़मीन को फैलाया गया। इसी तरह तिबरानी और बहकी ने शोबुल ईमान में इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ये हदीस नकल की है कि जब ज़मीन और आसमान बनाए जा रहे थे तो पानी की सतह में सबसे पहला निकलने वाला खुश्की का टुकड़ा यही था, जिस पर ये मुतबरिक घर वाक़या है। फिर उसके नीचे से बकिया ज़मीन को फैलाया गया। इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के के बाजार हुरूरा में खड़े होकर फरमाया, ए मक्का, तू अल्लाह ताला को सारी ज़मीन से बेहतर और प्यारा है। अगर मुझको ज़बरदस्ती यहाँ से ना निकाला जाता तो हरगिज़ तुझे ना छोड़ता। प्रोफेसर हुसैन कमालुद्दीन रियाज यूनिवर्सिटी में शोबा इंजीनियरिंग में प्रोफेसर थे। उन्होंने अपनी बेमिसाल तहकीक के बाद इस अमर का इंकशाफ किया था कि मक्का ज़मीन का मरकज़ है। उन्हें इस हकीकत का इल्म उस वक़्त हुआ जब वो दुनिया के बड़े शहरों से क़िबला यानी कि मक्का की सिमत मालूम करने के काम पर मामूर थे। इस मकसद को हासिल करने के लिए उन्होंने एक चार्ट बनाया। इस चार्ट में सातों बर्र-ए-आज़मों को मक्का मुकर्रमा से फासले और महल वक़्फ़ों की बुनियाद पर तरतीब दिया। फिर अपने काम को मज़ीद आसान बनाने के लिए उन्होंने इस चार्ट को तूल बल्द और अरसे बल्द के हिसाब से तकसीम करने के लिए यकसा खतूत खींचे। फिर इन फासलों, मिक़दारों और दूसरी कई ज़रूरी चीज़ों को मालूम करने के लिए उन्होंने इंतहाई जदीद और पेचीदा कंप्यूटर सॉफ्टवेयर्स को इस्तेमाल किया और आखिरकार 2 साल अनथक मेहनत के बाद अपनी नई दरियाफ्त का इंतहाई खुशी से ऐलान करते हुए कहा कि मक्का ही ज़मीन का मरकज़ है। उन्होंने कहा, यह बिल्कुल मुमकिन है कि ऐसा दायरा बनाया जाए कि अगर उसका मरकज़ मक्का हो तो इस दायरे के बॉर्डर्स तमाम बर्र-ए-आज़मों से बाहर वाक़या होंगे और इसी तरह इस दायरे का मुहित तमाम बर्र-ए-आज़मों के मुहितों का अहाता कर रहा होगा। बाद अज़ां 20वीं सदी के आखिरी दहाई में ज़मीन और ज़मीन की तहों की जोग्राफियाई खुसूसियात को जानने और नक्शा नवेसी की गर्ज से हासिल की गई सैटेलाइट तस्वीर से भी इस तहकीक को तक़वियत मिलती है कि मक्का ज़मीन के मरकज़ में वाक़या है। साइंसी तौर पर यह अमर साबित शुदा है कि ज़मीन की प्लेटें अपनी लंबी जोग्राफियाई उम्र के वक्त से बाकायदगी के साथ अरबियन प्लेट के गिर्द घूम रही हैं। ये प्लेटें बाकायदगी के साथ अरबियन प्लेट की तरफ इस तरह मुर्तकिज़ हो रही हैं गोया ये उनके मरकज़ का हदफ है। इस साइंसी तहकीक का मकसद हरगिज़ ये मालूम करना नहीं था कि ज़मीन का मरकज़ मक्का है या नहीं, बल्कि कुछ और मकासद थे। ताहम उसके बावजूद ये तहकीक मगरब के कई साइंसी मैगज़ीनों में शाया हुई, मगर इस तौर पर कि इससे कोई नतीजा अखज़ न किया जा सके। सैयद डॉक्टर अब्दुल बासित मिस्र के नेशनल रिसर्च सेंटर के मुमताज़ रुकन हैं। उन्होंने 16 जनवरी 2005 में सऊदी अरब में टीवी चैनल को इंटरव्यू दिया था। इसमें मक्का मुकर्रमा के मुतालिक कई हैरत अंगेज साइंसी इंकशाफात किए थे। उन्होंने कहा कि साइंसी बुनियादों पर मक्का दुनिया का मरकज़ इस तरह साबित होता है कि जब नील आर्मस्ट्रॉन्ग ज़मीन से ऊपर खला की तरफ जा रहे थे तो उन्होंने ज़मीन की तस्वीरें खींची। उन्होंने देखा कि ज़मीन खला में मौलक एक काला कुर्रा है। नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने अपने आप से सवाल किया कि इसे किसने लटकाया है। फिर खुद ही जवाब दिया कि इसे खुदा ने ही मौलक करके थामा हुआ है। अलावा अजी उन्होंने मुशाहिदा किया कि ज़मीन के किसी ख़ास मुकाम से कुछ ख़ास किस्म की शॉएं निकल रही हैं जो कम तूल मौज की थी। उन्होंने इस चीज़ को मालूम करने के लिए अपने कैमरों को उस मकाम पर फोकस करना शुरू किया जहाँ से ये शॉएं निकल रही थी। आखिरकार अपनी इस कोशिश में वो कामयाब हुए और उन्होंने ये मालूम कर लिया कि वो मकाम जहाँ से शॉएं खारिज हो रही हैं वो मक्का है, बल्कि अगर सही तौर पे कहा जाए तो वो काबा है।
جب نیل آرمسٹرانگ نے یہ منظر دیکھا تو اس کے منہ سے نکلا، اوہ میرے خدا۔ جب وہ چاند کے قریب پہنچے تو دوبارہ انہوں نے زمین کی تصویریں کھینچی تو انہیں معلوم ہوا کہ مکہ سے نکلنے والی یہ شعاعیں مسلسل آگے جا رہی تھیں۔ ناسا نے یہ تمام معلومات اپنی ویب سائٹ پر پیش کر دی تھی، مگر صرف 21 دن کے بعد ان کو ویب سائٹ سے ہٹا دیا گیا تھا، شاید اس لیے کہ یہ معلومات بڑی اہم اور حساس تھی۔ ڈاکٹر عبدالباسط نے اپنی بات کو جاری رکھتے ہوئے مزید کہا کہ یہ شعاعیں جو کعبہ سے خارج ہو رہی ہیں لامحدود ہیں۔ زمین طول و موج یا کم طول و موج والی شعاعوں کی خصوصیت سے بالکل برعکس، میرے خیال میں اس کی وجہ فقط یہ ہے کہ ان کا منبع اور ماخذ زمین کا کعبہ ہے جو آسمانی کعبے سے وابستہ ہے، اور مجھے یقین ہے کہ یہ شعاعیں زمینی مکہ سے بیت المعمور یعنی آسمانی کعبے تک جاتی ہیں۔ حال ہی میں کرونا وائرس کے سبب جب عمرہ پروازوں پر پابندی عائد کی گئی تو خدشہ ظاہر کیا گیا ہے کہ ممکن ہے اس سے طواف کعبہ رک جائے، اور اگر طواف کعبہ کم ہوتے ہوتے رک گیا تو کرۂ ارض پر کیا تباہی آئے گی، اس کے بارے میں حیرت انگیز تحقیق سامنے آئی ہے۔ کیا آپ نے کبھی یہ سوچا ہے کہ طواف کعبہ کے رک جانے سے زمین کی اپنے محور کی گرد گردش بھی رک جائے گی؟ اور سائنسدان صدیوں پہلے اس بات کی تصدیق کر چکے ہیں کہ اگر زمین کی اپنے مدار کی گرد گردش رک جائے تو زمین پر سونامی اور زلزلے اور خوفناک تباہی کا آغاز ہوگا، اور ایٹم بم جیسا دھماکہ متوقع ہے۔ اگر زمین گردش کرنا چھوڑ دے تو اس کے انتہائی خطرناک نتائج مرتب ہو سکتے ہیں۔ ویسے تو زمین اپنے محور کی گرد 1000 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے گھوم رہی ہے، تاہم اس وقت کیا ہوگا جب وہ اچانک رک جائے؟ زمین 1000 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے اڑنے لگے گی، اس کے اثرات فضا پر اتنے برے مرتب ہوں گے اور ہوائیں اتنی طاقتور ہو جائیں گی جیسے زوردار ایٹم بم کا دھماکہ ہوا ہو۔ زمین کی گردش رک جانے سے سمندروں میں بہت بڑی سونامی کی لہریں پیدا ہو سکتی ہیں جو 1 منٹ کے اندر 17 میل کے رقبے کو غرق کر سکیں گی۔ اس کے علاوہ زمین کا ایک دن 24 گھنٹوں کے بجائے موجودہ 365 دنوں کے برابر لمبا ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک سال میں سورج 6 ماہ تک آگ برساتا رہے گا، جبکہ 6 ماہ کی طویل راتوں کے باعث ہڈیاں جما دینے والی سردی کا سامنا ہوگا۔ جب زمین کی حرکت تھم جائے گی تو اس کے نتیجے میں سورج بھی مغرب سے طلوع اور مشرق میں غروب ہوگا، اور ایسا سال میں ایک ہی دفعہ ہو سکے گا۔ زمین کے گھومنے سے مرکزی گریز طاقت پیدا ہوتی ہے جو زمین کی موجودہ شکل کو برقرار رکھنے کا کام کرتی ہے۔ تاہم جب زمین کی گردش رک جائے گی تو سمندر دونوں قطبوں کی جانب سے منتقل ہو جائیں گے، جہاں کشش ثقل طاقتور ہوگی۔ اس کے نتیجے میں 2 طاقتور سمندر ایک بہت بڑا بر اعظم زمین کے درمیان ابھر آئے گا۔ مقناطیسی فیلڈ کی طاقت بتدریج کم ہونے لگے گی، جس کے نتیجے میں زمین جان لیوا شعاعوں کی زد میں آ جائے گی، جس کے نتیجے میں زمین پر زندگی کی بقا کا امکان لگ بھگ نہ ہونے کے برابر ہوگا اور سب کچھ تہس نہس ہو جائے گا۔ ایک مسلمان جب کعبے کا طواف کرتا ہے تو وہ اسی طرح اپنے رب کی طرف سے عائد کی گئی ڈیوٹی کو نبھاتا ہے کہ جس طرح ایٹم سے لے کر کہکشاؤں تک سب اپنے رب کے حکم کے آگے سر اطاعت خم کیے ہوئے ہیں، ایک ہی سمت میں محو گردش ہیں۔ طواف کا آغاز حجر اسود والی جگہ سے کیا جاتا ہے۔ حاجی یہ طواف اینٹی کلاک وائز کرتا ہے، اور یہ بات قابل ذکر ہے کہ اس کائنات میں ایٹم کے اندر الیکٹرانز نیوکلس کے گرد اینٹی کلاک وائز گردش کرتے ہیں۔ زمین کی تمام پلیٹیں عربین پلیٹ کے گرد اینٹی کلاک وائز حرکت کرتی ہیں۔ انسانی جسم کے اندر سائٹوپلازم سیل کے نیوکلس کے گرد اینٹی کلاک وائز حرکت کرتا ہے۔ پروٹین مالیکیولز بھی بائیں سے دائیں جانب اینٹی کلاک وائز ہی حرکت کرتے ہوئے ترتیب پاتے ہیں۔ انسانی خون کی گردش بھی اینٹی کلاک وائز ہی شروع ہوتی ہے۔ زمین اپنے گرد اور سورج کے گرد بھی اینٹی کلاک وائز ہی حرکت کرتی ہے۔ کہکشاں خود اپنے ہی گرد اینٹی کلاک وائز گردش کرتی ہیں۔ اس سے اسلام کا امتیاز اور برتری دوسرے مذاہب کی نسبت نکھر کر سامنے آ جاتی ہے۔ ایسی ہی مفید معلومات کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں کو فوری طور پر ملتی رہے۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ اپنے دوستوں اور احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ آنے والی نئی ویڈیو تک ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔